बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ ओ अमान में रखा हुआ। रात गए ना बड़ी भयानक किस्म की वीडियो आई। कल की तो वीडियो चल ही रही थी पोलिंग स्टेशन पे। मीडिया को कवरेज की इजाज़त नहीं थी, रिपोर्ट करने की इजाज़त नहीं थी। ये तमाम चीज़ें स्पेशली गुजरात में तो हो रहा था, पंजाब में जो हो रहा था, यानी रिपोर्ट करने वाले कहते हैं कि खैर पाकिस्तान में ये तारीख में हर चीज़ पहली बार ही होती है कि इतने खुलेआम डंके की चोट पर डंडा हाथ में पकड़ के हर तरीके से, जिस तरीके से बेईमानी से इलेक्शन के अंदर हो रही थी ना, उस तरीके से हुई है। सिर्फ इजाजत नहीं मीडिया को रिपोर्ट करने की। ये हमारी बदकिस्मती है। इतनी खौफनाक कि तुफ और लानत के बायस वो वीडियोस शेयर हुई हैं, और मैं उस वीडियो का आपके साथ जिक्र करता हूँ। और इसके अलावा आज के दिन की इंपॉर्टेंस भी बतानी है। नवाज शरीफ साहब का बैरून मुल्क का दौरा बता देना है, और वो बैरून मुल्क का दौरा किस लिए, और नून लीग उसको क्या कह के बता रहा है, वो आपको बताना है। आज ईरानी सदर वापस पाकिस्तान आ रहे हैं। पाकिस्तान ने इस सिलसिले में बड़ी जरूरत का एक मुजाहरा किया, उसकी डिटेल में बताना हूँ। तफसील में जाता हूँ, जाने से पहले रिक्वेस्ट कि चैनल देख रहे हैं तो चैनल सब्सक्राइब कर दें ताकि मेरा और आपका ये राब्ता बहाल रहे। सबसे पहले जी, इंतखाबात के नतायज जी, वो डेफिनेटली आप और मेरे सामने है। मीडिया एक सर्टन लेवल पर जाके उसको एक्सप्लेन कर रहा है, और उसी के ऊपर बयानियाँ भी नून लीग मुसलसल बनाई जा रही है। लेकिन अगर पर्टिकुलर मैं सबसे पहले अगर गुजरात की बात करूँ, तो सबसे बड़ा और वो जो अपसेट बनाने की कोशिश की गई वो गुजरात में ही बनानी गई। और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो परवेज़ इलाही जो सदर हैं, उनका भतीजा मूसा इलाही इब्तिदा में ही आपको पता धमकियाँ शमकियाँ वो दे रहे थे पिछले कई रोज़ से। परवेज़ इलाही का नाम तक कहते थे कि डंडे से उठने चला देना, ये सब कह रहे थे। तो नतायज की फ़िक्र नहीं करनी। तो बहरहाल अच्छा खासा कल सारा दिन मामला गर्म रहा, और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए भी सबसे अहम सीट थी, और यही वजह थी कि बैरिस्टर गौहर पहुंच गए गुजरात। यही वजह थी उमर अयूब पहुंच गए गुजरात। और रात भर सुबह तक जब मैं लास्ट मेरे पास वीडियोस आए, तो बैरिस्टर गौहर और उमर अयूब आरओ ऑफिस के दफ्तर के बाहर खड़े हुए थे। ठीक है जी। और क्योंकि पीटीआई का सदर है जी परवेज़ इलाही साहब, और उनकी सीट पर ये कैसे हो सकता है। और ये एहतजाज भी फॉर्म 45 की शिकायत थी। सारा दिन जो होता रहा वो था, एहतजाज जारी रहा बहरहाल कारकुनों के साथ। अपसेट ये था, वो भी बड़ा मसनूई था, कि परवेज़ इलाही साहब का जो भतीजा ना मूसा इलाही, उससे परवेज़ इलाही साहब हार गए। और मजे की बात हो रही है भाई, जिसको परवेज़ इलाही साहब ने सियासत सिखाई हो, जिनको बताया हो, वो आपको परवेज़ इलाही साहब और गुजरात का सबको अंदाज़ा है, तो पीपी 32 से कैसे अपना है भाई, हल्के से वो हार सकते हैं। लेकिन बहरहाल मूसा इलाही को जो फतह दी गई है, वो 63,580 वोट लिए हैं मूसा इलाही ने, और परवेज़ इलाही साहब के सिर्फ 18,327 वोट है। अच्छा, ये भी कैसे मुमकिन है कि चौधरी शुजात साहब का चौधरी वजाहत साहब का बेटा जीत जाए। तो बहरहाल फिर जो सोने पे सुहागा ये हुआ कि मोनस इलाही ने वीडियो जारी कर दी, और मोनस इलाही ने जो वीडियो जारी की ना, मैं कह रहा हूँ पाकिस्तान के सिस्टम पर थूका गया है। वो वीडियोस कम है, मैं कह रहा हूँ कि उससे ज़्यादा बस ख़त्म है यार, एंड है। और कोई इसको कह नहीं सकता कि ये पुरानी है या पिछली है या कुछ है। तो उसमें ख़वातीन के पोलिंग स्टेशन पर मर्द हजरात मास्क पहन के बदमाशी से खुलेआम ठप्पे पे ठप्पा, और औरतें बेबसी से यूँ डर और खौफ के मारे यूँ बैठी, और वो ठप्पे पे ठप्पे लगा रहे हैं बंदे। और वो औरतें तो क्या कह रही है, ओए तुसी कभी अपनी माँ को पूछा कि तुसी सही कर रहे हो कि नहीं कर रहे। की बदमाशी की तरबियत तुसी अपने वालदैन को लेती है, ਤੁਹਾਡਾ ईमान कितने गया। और बड़े ही तकलीफ दह मनाजर थे। वो औरतें हल्की हल्की आवाज़ में बददुआएं उनको दे रही थी, मगर वो जिस तरीके से दीदा दलेरी से बदमाशी कर रहे थे ना गुजरात की खवातीन के पोलिंग स्टेशन पर, तो ये ही मेरा ख्याल है बदकिस्मती हमारी। और यही पैगाम है, यही मैसेज है कि हम ही ताकतवर हैं, हम ही फैसला साज हैं, हम ही नतायज करिंदा है, हम ही बैलेट हैं, हम ही पेपर्स हैं, हम ही सब कुछ है। ठीक है? तो ये वाले मनाजर थे। वैसे ओवरऑल नतायज के मुताबिक नून लीग अपने आप को क्लीन स्वीप क्लेम कर रही थी रात गए तक, क्योंकि आधे सिर्फ नतायज थे, उन्हीं नतायज के ऊपर वो हुआ। लेकिन 4 सूबाई नशस्तों का अब तक हुआ था पंजाब की, जिस पे नून लीग गैर हतमी गैर सरकारी नतायज के मुताबिक पीपी की नशस्तों में कामयाब हुई। पीपल्स पार्टी पीपी सिंध की जो नशस्त थी वो जीती है। यानी पंजाब की 12 में से 4 के नतायज आ चुके थे जब मैं ये वीडियो कंपाइल कर रहा हूँ, और 8 का नतीजा आना रह गया था। हाँ, NA 8 जो बाजोड़ का था, आज़ाद उम्मीदवार है मुबारक ज़ेब, जिनके बेटे रेहान ज़ेब पीटीआई ने जिनको टिकट नहीं दिया था वो कत्ल हो गए थे, वो अक्सरियत से जीत गए। उनके मद्दे मुकाबले पीटीआई के यानी सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के गुल समर खान वो हार गए। तो मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को पीछे दिखाया जा रहा है। ये सब चीज़ें चैलेंज होनी है, इसमें सब तय है। और मीडिया के बयानिए पर नून लीग
نہ صرف وہ بتا رہی ہے اور اپنے آپ کو کلین سویپ بتا رہی ہے، اور ہاں پی ٹی آئی دھاندلی فارم 45 ان تم چیزوں کو کر رہی ہے. تو بہرحال اصل تصویر تو یہ آج حتمی نتائج جب آئیں گے تبھی دیکھیں گے. رات گئے تو انٹرنیٹ نہیں تھا، اور بلکہ صبح کے اس پہر جب میں آپ سے بات کروں تو گھر کے وائی فائی تو چل رہے ہیں، لیکن ادروائز موبائل کے انٹرنیٹ بند ہے. پتہ نہیں کون کون سے نتیجے لینے ہیں. اور یار یہ ہوا، لیکن اس سچویشن میں بھی نا نون لیگ کے نتائج کے اوپر یہ بیانیہ بنا رہی کہ دیکھیں 8 فروری کو ہمیں ہرایا گیا تھا. بھائی 8 فروری کو ہرایا گیا تھا تو ہر 8 فروری کو کس نے ہرایا تھا اس کا نام کیوں نہیں لیتے؟ وہ بتائیں نا کس نے ہروایا تھا آپ کو؟ جس نے آج جتوایا کیا اس نے 8 فروری کو ہروایا تھا؟ ایسی کوئی بھی چیز نہیں بولتے. حالانکہ یہ تمام سیٹیں پنجاب کی وہ ہیں جو نون لیگ یہاں سے جیتی تھی. صوبائی اسمبلی کے بندے قومی اسمبلی میں چلے گئے، اس میں شہباز شریف، اس میں حمزہ شہباز، اس میں مریم نواز، بیشتر سیٹیں نون لیگ کی سیٹیں ہیں. تو یہ تو آپ کے الیکٹیبلز کی سیٹیں تھیں، یہ تو آپ آلریڈی جیتے ہوئے تھے. تو اس پہ یہ بیان یعنی ڈرامے بازی کی بھی کوئی انتہا ہوتی ہے یار. اور تو اور رانا ثناء اللہ صاحب اور عطا تارڑ صاحب کو بھی بولنا نہیں آ رہا، بتانا ہی نہیں آ رہا کہ بھائی وہ کیا کرنا ہے، بات کیا کرنی ہے. وہ کیا کر رہے ہیں جی؟ وہ کہتے ہیں پی ٹی اے کا ووٹر اور سپورٹر نہیں نکلا اس لیے ٹرن آؤٹ نہیں تھا. بھائی یہ کیوں نہیں کہتے کہ عوام نے نون لیگ کو مسترد کیا اس لیے ووٹر اور سپورٹر نہیں نکلا؟ یہ کیوں نہیں کہتے اس لیے ٹرن آؤٹ نہیں ہے؟ مطلب مان رہے ہیں کہ پی ٹی اے کا اگر ووٹر نکلتا نتیجہ کسی اور قسم کا ہوتا. یہ بھی ساتھ مان رہے ہیں. یہ کیوں نہیں مان رہے کہ عوام نے مسترد کیا؟ اس طرح کی چیزیں چل رہی ہیں. تو یہ تو مجھے تو لگتا ہے پی ٹی اے کے حق میں ہی باتیں کر رہے ہیں، اور بڑی لوز بال دی ہے رانا صاحب نے اور عطا تارڑ صاحب نے. تو اس کا مطلب اگر پی ٹی اے کا ووٹر نکلتا تو کوئی بڑا فرق ڈال سکتا تھا. دوسرا آج کے دن کی عام چیز بتاؤں، ایرانی صدر آج پاکستان پہنچ رہے ہیں، اور بتایا جا رہا ہے کہ کابینہ نے منظوری دے دی ہے اسلام آباد کی 11th ایونیو جو سڑک ہے اس کا نام تبدیل کر کے ایران ایونیو رکھ دیا گیا ہے. اور اس موقع پر پاکستان کی طرف سے بڑا ہی زبردست قسم کا جیسچر ہے. جب 2 دن پہلے امریکہ نے 3 انٹرنیشنل کمپنیز کو پاکستان کے بیلسٹک میزائل کو سپلائی لائن دینے پر پابندی لگائی تھی، کہ وہ بیسیکلی میسج دیا تھا نا کہ ابراہیم رئیسی آئے تو کوئی بڑا کانٹریکٹ نہ کرنا. تو مجھے بہت عمدہ لگا یہ بات کہ 11th ایونیو کا نام ایران ایونیو رکھ دیا گیا ہے. وفاقی حکومت نے باقاعدہ منظوری دے دی ہے. وہ دورہ اس لیے ہر لحاظ سے ہمیں کہ پاک ایران گیس پائپ لائن ڈیفینیٹلی انرجی کرائسس، پاکستان پر گیس ہے نہیں اور پاکستان کے لیے بہت اہم ہے، اور امریکہ اس میں رکاوٹ ڈال رہا ہے، اور ایک ریئیکشن امریکہ آلریڈی اس کے اوپر دے چکا ہے. تو آج کا دن بہت اہم ہے. ٹھیک ہے جی. دوسرا انٹرسٹنگ ایک خبر میں نے آپ کو دینی تھی. نواز شریف صاحب آپ کو پتہ ہے لندن جانا چاہ رہے تھے اپنے علاج وغیرہ کے سلسلے میں، اور ٹکٹ بھی کنفرم ہو گئی تھی، اس کی ساری دنیا جانتی ہے. لیکن پیچھے سے معاملہ باتیں بڑی زیادہ شروع ہو گئی نا، کہ بھاگ رہے ہیں، بس اتنا ہی تھا، یہی منہ دکھائی تھی، ڈیل تھی، یہ ہے وہ ہے، جو کچھ بھی تھا. تو مگر انہوں نے اب علاج کرانے کے لیے نا اب انہوں نے چین کا رخ کیا ہے نواز شریف صاحب نے. اس سلسلے میں کوئی نیا جدید طریقہ ہے جہاں سے چین کا طریقہ علاج ہے، جہاں سے نواز شریف صاحب نے علاج کرانا ہے. اور پاکستان کے سفارت خانوں نے یہ سارا شیڈول بنایا ہے، اور ڈاکٹرز اور علاج یہ ساری ارینجمنٹ انہوں نے کی ہے. تو بھائی وہ علاج کے لیے جانا چاہ رہے ہیں، لیکن نون لیگ یہ بیانیہ بنانے کی کوشش کر رہی ہے، بلکہ بنا رہی ہے کہ نواز شریف صاحب کو چین میں دورے کی دعوت دی ہے. بھائی کیوں دی چین میں دورے کی دعوت؟ نواز شریف صاحب تو لندن علاج کے لیے جاتے ہیں، اب چین علاج کے لیے جا رہے ہیں. تو پہلے وہ اس کو کہہ رہے کہ چین نے کہا کہ وقت کی ضرورت ہے اور نواز شریف صاحب ہی پار لگا سکتا ہے پاک چین دوستی کو. حیرانگی کی بات ہے، حد ہوگی. ویسے مجھے اس کے علاوہ کچھ نہیں لگتا. اللہ پاکستان کو سلامت رکھے. اللہم صلی علی محمد و علی محمد.